अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम डॉक्टर नुमान है और मैं एक माहिर अमराज़ नफ़्सियात हूँ। बतौर माहिर अमराज़ नफ़्सियात आज आपके साथ बैठने का, बातचीत करने का मकसद ये है कि एक अहम ज़हनी मर्ज़ जिसको हम पोस्टपार्टम डिप्रेशन या ज़चगी के बाद होने वाले नफ़्सियाती मसाइल कहा जाता है, उनके बारे में बात कर सकें, उनके बारे में आगाही फ़राहम कर सकें। क्योंकि ये एक ऐसा अहम टॉपिक है जिसके बारे में एक तो हमारी आवाम में ख़ास तौर पे जो न्यू मदर्स बन रही हैं उनके अंदर आगाही कम है, और दूसरा क्योंकि हमारे माशरे में ख़वातीन को वो लेवल ऑफ सोशल सपोर्ट हासिल नहीं है जो मर्दों को या बाकी लोगों को हासिल है, इसलिए उनके अंदर अगर इस तरह के कोई मसाइल पैदा भी हों तो वो अमूमन इस चीज़ को एक्सेप्ट करने से हिचकिचाती हैं, या अगर कर भी लें तो साइकियाट्रिस्ट के पास या साइकोलॉजिस्ट के पास नहीं आती चेक करवाने के लिए। तो उसकी वजह से फिर ये चीज़ें आगे चलकर मसाइल का शिकार हो जाती हैं। अगर बात की जाए पोस्टपार्टम डिप्रेशन की, तो जैसे इसके नाम से ही वाज़ेह है कि ये वो नफ़्सियाती मसाइल हैं जो अमूमन बच्चे की पैदाइश के बाद पैदा होते हैं। अब बच्चे की पैदाइश से 2 हफ़्ते से लेकर 6 माह का दौरानिया एक ऐसा दौरानिया है जिसके अंदर ये मसाइल पैदा होते हैं, और उनके अंदर अमूमन इनकी अलामतें आना शुरू हो जाती हैं। अगर हम इनकी बात करें तो पोस्टपार्टम साइकियाट्रिक डिसऑर्डर्स 3 तरह के होते हैं। सबसे पहले उसमें पोस्टपार्टम ब्लूज़ आ जाते हैं, उसके बाद पोस्टपार्टम डिप्रेशन, और फिर तीसरे नंबर पे पोस्टपार्टम साइकोसिस। पोस्टपार्टम ब्लूज़ अमूमन पैदाइश की 72 घंटे के बाद शुरू होते हैं, और अमूमन 2 हफ़्ते के अंदर अंदर जो है ये अलामतें ठीक हो जाती हैं। इसमें कोई ख़ास अद्वियात देने की या इलाज की ज़रूरत नहीं पड़ती, अमूमन ख़ुद ब खुद ही ये ठीक हो जाते हैं। चंद अहम अलामात में से इनकी ये हैं कि बेजा सुस्ती का शिकार रहना, अफ़सुर्दगी का एहसास होना, या अमूमन कई दफ़ा रोने वाली एक कैफ़ियत बन जाना, ये शामिल हैं। लेकिन इस दौरान जिस तरह बाकी नफ़सियाती मसाइल में होता है, जो माँ है वो अपने बच्चे का ख़्याल रखने से या अपनी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ से, अपनी जो समाजी ज़िम्मेदारियाँ हैं उनको निभाती रहती हैं, उससे कासिर नहीं होती। इसके बरक्स अगर हम पोस्टपार्टम डिप्रेशन पर आ जाएँ, तो अमूमन पोस्टपार्टम डिप्रेशन 2 हफ़्ते के बाद शुरू होती है और 6 महीने तक जो है वो चल सकती है। अमूमन 90% केसेस जो हैं वो 6 महीने के बाद पूरी तरह ठीक हो जाते हैं, लेकिन 5 से 7% अफ़राद इस तरह के होते हैं कि जिनके अंदर ये 1 साल तक इस मर्ज़ का दौरानिया रह सकता है। पोस्टपार्टम डिप्रेशन की अहम अलामात में जिस तरह के कोई भी नॉर्मल डिप्रेशन की कैफ़ियत है, उस तरह की अलामतें आती हैं जिसमें उदासी रहना, मायूसी के ख़यालात आना, कोई पछतावे की सोचें आना, किसी काम में दिल ना लगना, लोगों से मिलने-जुलने का, बातचीत करने का दिल ना करना, अकेले या तन्हाई पसंद हो जाना, अकेले बैठे रोने वाली कैफ़ियत बनना या बेजा रोना आना, या एक्सट्रीम केसेस में या शदीद केसेस के अंदर अपने आप को नुकसान पहुँचाने के ख़यालात आना या ख़ुदकुशी के ख़यालात आना शामिल हैं। अब पोस्टपार्टम डिप्रेशन एक ऐसा मर्ज़ है जिसके अंदर इलाज जो है वो अमूमन दवाई के साथ ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर ये इलाज ना किया जाए तो ये कैफ़ियत बढ़ती रहती है, खुदा न खास्ता अपने आप को नुकसान पहुँचने की कैफ़ियत तक जा सकता है, या इससे भी अगर एक्सट्रीम केसेस में चले जाएँ तो बच्चों के बारे में गलत ख़यालात आ सकते हैं कि शायद वो उनके अंदर भी कोई बीमारी है या कोई मसला है, या उसके बारे में कई हद तक तो इस तरह कई दफ़ा इस हद तक ख़यालात आना शुरू हो जाते हैं कि वो खुदा न ख़ास्ता बच्चे को इस नज़र से देखना शुरू हो जाते हैं कि इसका मर जाना ही बेहतर है। ठीक है? अब इस सूरत हाल में इसका इलाज जो है वो माहिर नफ्सियात से ज़रूरी है, ताकि इसका जल्द से जल्द तशख़ीस की जा सके, मेडिसिन स्टार्ट की जा सके, ताकि उसके अंदर जल्दी बेहतरी आए अलामतों में, और अलामतों में जल्दी बेहतरी आएगी तो उसके बाद माँ जो है वो अपने बच्चे का बेहतर तरीके से ख़्याल रख सकती है, उसकी परवरिश अच्छे तरीके से कर सकती है। क्योंकि ये अर्ली परवरिश ही बच्चे की बेसिस बनाती है, जो आगे चलकर बच्चे की अच्छी पर्सनैलिटी बनने के लिए ज़रूरी है। तहकीक ये कहती है कि जो पोस्टपार्टम डिप्रेशन है वो अमूमन 10 से 15% ख़वातीन के अंदर पहली प्रेगनेंसी के बाद होने के चांसेस होते हैं। तीसरी इसकी जो किस्म है जिसको हम पोस्टपार्टम साइकोसिस कहते हैं। अब उस पोस्टपार्टम साइकोसिस के अंदर भी 2 मुख्तलिफ़ अलामतें आने का चांसेस होते हैं। एक तो है कि जिसको हम कहते हैं प्रोमिनेंट अफेक्टिव सिम्पटम्स के साथ, यानी
موڈ کے سمٹمز کے ساتھ، مزاج کے سمٹمز کے ساتھ جو علامتیں آتی ہیں وہ ہیں، اور دوسری طرف سائیکوسس کے سمٹمز کے ساتھ علامتیں آتی ہیں۔ سائیکوسس سے مراد یہ ہے کہ انسان کا ریئلٹی سے ٹچ ختم ہو جاتا ہے، جس طرح کہ جی غیبی آوازوں کا آنا، غیبی چیزوں کا نظر آنا، ٹھیک ہے، بچے کے بارے میں ایسے خیالات پیدا ہو جانا کہ خدا نخواستہ اس کے کوئی گردے جو ہیں کام نہیں کر رہے، یا اس کا کوئی جسم کے اعضاء جو ہیں وہ بنے ہی نہیں ہیں، اس طرح کی کچھ آنا، جو کہ غلط ہیں لیکن انسان کے ذہن میں آ جاتی ہیں، اور وہ پھر ذہن سے نکالنا ان کو مشکل ہو جاتا ہے۔ ان کو ہم ڈیلوژنس کہتے ہیں، یا ایسے پختہ بلیف جو غلط ہیں لیکن ذہن سے نہیں نکل رہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ اللاجیکل تھنکنگ، یعنی بے ربط سوچ یا بے ربط باتوں کا کرنا، کئی دفعہ اکیلے بیٹھے خود سے باتیں کرنا، یا اکیلے بیٹھے ہنسنے کی علامتیں آنا، اپنا صفائی ستھرائی کا خیال رکھنا چھوڑ دینا، یا بچے کا خیال نہ رکھنا بالکل، ٹھیک ہے، یہ ساری علامتیں پوسٹ پارٹم سائیکوسس کی ہوتی ہیں۔ یہ کنڈیشن پوسٹ پارٹم ڈپریشن سے بھی ایک درجہ زیادہ شدید ہے یا ایکسٹریم ہے، اور اس کے اندر زیادہ ضروری ہے کہ ہم علاج جلد سے جلد سٹارٹ کر سکیں۔ اب عموماً ان کا علاج جو ہے جنرل ٹرمز میں بات کریں تو اینٹی سائیکوٹکس یا موڈ سٹیبلائزرز کی صورت میں کیا جاتا ہے، جو آہستہ آہستہ سٹارٹ کی جاتی ہیں، ڈوز کے حساب سے بڑھائی جاتی ہیں، اور عموماً 6 ماہ کے اندر یہ علامتیں ٹھیک ہو جاتی ہیں۔ یہ تو کچھ ان کی علامتوں کی یا رسک فیکٹرز کی بات ہوگی، یا تھوڑی بہت مینجمنٹ کی بات ہوگی۔ اب ہم آتے ہیں اس چیز کی طرف کہ اگر خدا نخواستہ کسی کو یہ مسئلہ پیدا ہو جائے تو پھر کیا کرنا چاہیے۔ عموماً جو موڈ کی تبدیلیاں ہیں، یا مزاج میں چڑچڑاپن آنا، یا تھکاوٹ کا احساس ہونا، یا وہ رونے والی کیفیت بننا، یہ تین چوتھائی خواتین میں، یا 75% آف دا فیمیلز اس چیز سے گزرتی ہیں پریگننسی کے بعد۔ اس کا ڈائریکٹ تعلق جو جسم میں ہونے والے ہارمونل چینجز ہیں، کہ پریگننسی کے اندر جو ہارمونز بڑھتے ہیں وہ ڈلیوری کے بعد ایک دم سے کم ہوتے ہیں، تو اس کی وجہ سے تھوڑی بہت تبدیلی آتی ہے، اور یہ عموماً جیسا میں نے پوسٹ پارٹم بلوز میں بتایا کہ 2 ہفتے کے اندر اندر ٹھیک ہو جاتی ہیں، اور اس کے بعد سب کیفیت نارمل ہو جاتی ہے۔ لیکن اگر 2 ہفتے کے بعد بھی یہ علامتیں چلتی رہیں، یا محسوس ہو کہ جی بچے کی دیکھ بھال میں یا اس کا خیال رکھنے میں پرابلم آ رہی ہے، یا ماں کی اپنی صحت ایسی ہو رہی ہے کہ جس کے اندر وہ اس چیز سے کوپ نہیں کر پا رہی، اسٹریس سے، تو اس صورت میں فوراً ماہر امراض نفسیات کے پاس آنا چاہیے، تاکہ ان کی جلد تشخیص اور بروقت علاج شروع ہو سکے۔ اور یہ ایک ایسی بیماری ہے جو بروقت علاج سے اور باقاعدہ علاج سے پوری طرح ٹھیک ہو جاتی ہے، اور دوبارہ اس کے آنے کے چانسز پھر کم ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ عموماً تحقیق کہتی ہے کہ اگر پہلی پریگننسی میں کسی کو نفسیاتی مسائل کا سامنا کرنا پڑے، یا زچگی کے بعد سامنا کرنا پڑے، تو اگلی پریگننسی میں اس کے آنے کے چانسز عموماً 20% تک ہوتے ہیں۔ لیکن اگر باقاعدہ علاج کرایا جائے، اور علاج کے دوران جو بتائی جانے والی باتیں ہیں، جو طریقے ہیں اسٹریس مینیج کرنے کے، انگزائٹی کو مینیج کرنے کے، یا اپنی ڈیلی روٹین کو مینیج کرنے کے، اگر ان پہ باقاعدہ عمل کیا جائے تو اس کے دوبارہ آنے کے چانسز کو اور کم کیا جا سکتا ہے۔ یہ ایک چند چیزیں تھیں جو میں پوسٹ پارٹم ڈپریشن کے حوالے سے بتانا چاہتا تھا۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو میری تمام باتیں جو ہے وہ اچھی طرح سے سمجھ آ گئی ہوں گی۔ تو بہت شکریہ آپ کے تعاون کا، آپ کے ٹائم کا، اور انشاءاللہ پھر دوبارہ آپ سے بات ہو۔